सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह। इस बुलेटिन में मेरा साथ देंगे साथी एंकर हैदर अवान। सबसे पहले आपको बताएं, वफाकी काबीना का लॉकडाउन में नरमी पर इत्तेफाक। हतमी फैसला कल नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास में होगा। काबीना इजलास से खिताब में वजीर आजम का कहना था कि वो चाहते हैं कि लॉकडाउन जल्द खत्म हो, ताहम एहतियात पर सख्ती करना होगी। इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में वजीर इत्तलात शिबली फराज का कहना था कि अगर अवाम ने एहतियात का दामन हाथ से छोड़ा तो नुकसान होगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, आपको बताएं कि वफाकी काबीना का लॉकडाउन में नरमी पर इत्तेफाक कर लिया गया है। हतमी फैसला कल नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास में होगा, जबकि काबीना इजलास से खिताब में वजीर आजम का कहना था कि मैं चाहता हूं कि लॉकडाउन जल्द खत्म हो। और जो एक कवायदो ज़वाबित जब भी ये हुआ लॉकडाउन को ओपन अप करने की, सॉफ्ट ओपनिंग अप की, इसकी जब भी इब्तिदा हो, तो उसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो उन कवायदो ज़वाबित, ये SOPs पे स्ट्रिक्ट अमल दरामद, क्योंकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि ये चीज़ दोबारा भी हो सकती है। इसमें कोई ये ना समझे कि ये चीज़ ख़त्म हो गई है। अगर हमने एहतियात का दामन हाथ से छोड़ा तो ये चीज़ हमें बहुत ही ज़्यादा और ख़तरे से भी हम पे इसका रिलैप्स हो सकता है। पंजाब हुकूमत ने 9 मई से लॉकडाउन में नरमी का फैसला कर लिया है। इसका ऐलान 8 मई को किया जाएगा, जबकि ज़राए के मुताबिक फैसला वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास में हुआ है, जिसके मुताबिक सूबे में कपड़े की दुकानें 15 रमज़ान से 6 घंटे के लिए खोलने की इजाज़त होगी। जबकि ज़राए का कहना है कि पाइप, स्टील, स्पेयर पार्ट्स और मशीनरी, बिजली के सामान और ग्लास मैन्युफैक्चरर्स की दुकानें भी खोलने का फैसला किया गया है। इजलास में पार्क्स को भी खोलने का फैसला किया गया है, ताहम झूले बंद रहेंगे। आज इजलास हुआ वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत, जिसमें यह फैसला किया गया है कि 9 मई से लॉकडाउन में नरमी की जाएगी, जबकि इसका हतमी ऐलान 8 मई को किया जाएगा। जबकि ज़राए के मुताबिक ये फैसला वजीर आला उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास में किया गया है और इस फैसले के मुताबिक सूबे में कपड़े की दुकानें 15 रमज़ान से 6 घंटे के लिए खोलने की इजाज़त होगी। जबकि ज़राए का यह भी कहना है कि पाइप, स्टील, स्पेयर पार्ट्स और मशीनरी, बिजली के सामान और ग्लास मैन्युफैक्चरर्स की दुकानें भी खोलने का फैसला किया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे, डॉक्टर फरहान ईसा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। डॉक्टर्स की जानिब से बारहा ये कहा जा रहा है कि लॉकडाउन में सख्ती की जाए और ज़्यादा किया जाए, जबकि अब पंजाब में भी यह हतमी फैसला सामने आया ज़राए के मुताबिक कि 9 मई से सख्ती कम कर दी जाएगी और दीगर दुकानें हैं वो भी खोल दी जाएंगी। आप क्या कहेंगे इस पर? देखिए, मैं तो प्रोफेसर हूँ इन्फेक्शियस डिजीजेस का, और हमारी डॉक्टर्स की तो हम राय दे सकते हैं ना। तो हम राय तो यही दे रहे थे कि ये अभी इसकी पीक एक्सपेक्टेड है 15 से 25 मई तक, और इसमें हमें एहतियात करनी ज़रूरी है। अब क्योंकि ये हुकूमतें जो हैं, चाहे सिंध हुकूमत हो, चाहे पंजाब हुकूमत हो या फेडरल हुकूमत हो, इनकी स्ट्रेटजीज जो है जी डॉक्टर साहब हैं, ज़रूर वो सेहत के बारे में भी सोच रहे होंगे लोगों की, लेकिन साथ साथ वो वोट्स और पब्लिसिटी और बहुत सारी चीज़ों पे मद्देनज़र फैसला करते हैं। तो इसलिए एडवाइस तो हमारी यही थी कि बिल्कुल ना खोला जाए, लेकिन अब अगर इन लोगों ने फैसला कर ही लिया है कि ये खोल रहे हैं, तो इनको बहुत ज़्यादा एहतियाती तदाबीर चीज़ें करनी पड़ेंगी कि इन्फेक्शन ज़्यादा फैले नहीं, क्योंकि हमारे पास वेंटिलेटर्स और हॉस्पिटल्स में बेड्स अभी भी नहीं है। इस वक्त भी जब पीक नहीं पहुंची है, इस वक्त भी हमारे पास सिचुएशन ऐसी है कि हॉस्पिटल्स में लोग दर बदर हो रहे हैं, और अभी डॉक्टर फुरकान का इंतकाल कराची में ही हुआ है कि जहाँ पे उनको कोई वेंटिलेटर नहीं मिल सका। तो आई बस ये समझता हूँ कि दुआ कहूँ कि अल्लाह ताला इनके फैसलों में कौम की जो सही नीयत के साथ उनकी बेहतर अफ़ज़ा के लिए और उनकी केयर के अंदर ये फैसले करें। नो डाउट इकोनॉमिकली भी पहिया को चलाना है, लेकिन ये सिचुएशन वर्ल्ड ओवर क्राइसिस, और हमें बाहर के मुल्कों के हिसाब से अपने फैसले नहीं करने चाहिए, क्योंकि जो बाहर की डेवलप कंट्रीज हैं उनकी स्ट्रेटजीज अलग हैं और हमारे मुल्क के हिसाब से होने चाहिए। तो हमारी तो यही राय है इसके बारे में। डॉक्टर साहब, क्या हॉस्पिटल्स में इंतजामात मुकम्मल हैं? हुकूमत की जानिब से कितना आपको सपोर्ट किया जा रहा है? क्योंकि आए दिन हम देखते हैं 500 से ज़्यादा डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ भी कोरोना पॉजिटिव उनका भी निकला है। देखिए, हमारा जो हेल्थ और एजुकेशन है वो तो पाकिस्तान का वीकेस्ट सेक्शन है ना। हेल्थ और एजुकेशन पे तो कोई काम ही नहीं हुआ, और हेल्थ में तो हमारे पास अगर कोई मतलब किसी भी सूबे के अंदर जो है वो हेल्थ की ऐसी फैसिलिटीज नहीं है, तभी तो हमारे जितने भी पॉलिटिशियंस हैं और बड़े लोग हैं वो मुल्क से बल्कि बाहर जाकर प्रेफर करते हैं अपना इलाज कराने के लिए। यही एक बहुत बड़ा एक अंदिया है कि
کیا حالات ہیں ہمارے ہیلتھ سسٹم کی پاکستان میں. اس وقت جو ہے ہمارے ہاسپٹلس کا یہ حال ہے کہ جو ہاسپٹل 30% ہاسپٹلز ہوں گے کراچی میں کی اگر ہم بات کریں کہ جو کہ کرونا کا علاج کر رہے ہیں اور کرونا پیشنٹ کو دیکھ رہے ہیں, ان کے پاس بھی 10 یا 20 یا 30 بیڈز ہیں آئی سی یو کے اندر, اس سے زیادہ نہیں ہے, وہ سارے کے سارے فل ہیں. 70% سے زیادہ ہاسپٹل جو ہیں وہ ان کے اندر تو یہ فیسلٹیز ہے ہی نہیں, اور وہ کرونا کے پیشنٹ ریسیو ہی نہیں کر رہے, اور وہاں پہ بلکہ بند پڑی ہوئی ہیں او پی ڈیز. اور ابھی جہاں پہ جیسے لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں پھیل گیا, ادھر بھی عباسی شہید ہسپتال میں پھیل گیا وائرس, تو اس کا ہسپتال بند ہو رہے ہیں. اس سچویشن میں جبکہ پارشل لاک ڈاؤن ہے, یہ پارشل لاک ڈاؤن, اسمارٹ لاک ڈاؤن, یہ جو اصطلاحیں پاکستان میں استعمال ہو رہی ہیں یہ یونیک ہے پوری دنیا کے لیے. وہاں پہ لاک ڈاؤن کے مطلب الگ ہیں, اور پاکستان کے ہر شہر بلکہ ہر صوبے اور ہر پورے ملک کے اندر اس کے مطلب جو ہیں وہ الگ ہیں. تو یہ کنفیوژن ہے, ہم سمجھتے ہیں ہیلتھ سیکٹر کے حساب سے, ہم میڈیکل سیکٹر والے سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ کنفیوژن ہے, اور سیاسی لوگوں کو ہمیشہ میڈیکل ایکسپرٹ سے لینا چاہیے. ایک اور چیز ہے کہ ہم پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر کام کر رہے ہیں, لیکن آپ دیکھ لیجئے نا کہ جتنے بھی ہمارے پاس جو ڈیسیجن میکرز ہیں وہ سارے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر ہیں ایٹ فیڈرل لیول, اور منسٹرز, اور ہمارے پاس صوبوں میں جو ہے چیف منسٹر تھوڑے بہت نظر آتے ہیں, ہیلتھ منسٹر تو غائب ہیں. تو پرائیویٹ اینڈ پبلک سیکٹر کے حساب سے مل کے کام ہونا چاہیے, انفیکشس ڈیزیز کے اسپیشلسٹ, اینٹیمولوجسٹ. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ دنیا میں ابھی تو ہم اس پینڈیمک سے نکل رہے ہیں, ہمیں اس سے آئیڈیا لے کے ایسی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر فرحان عیسیٰ ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے ایک بار پھر لاک ڈاؤن میں توسیع کا مطالبہ کر دیا ہے. پی ایم اے کے صدر پروفیسر اشرف نظامی کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کی مدت میں اضافہ, ٹیسٹ کی صلاحیت کو بڑھایا جائے. لاہور میں پی ایم اے کے عہدیداروں نے طبی عملے کو معیاری حفاظتی سامان کی فراہمی کا بھی مطالبہ کر دیا. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے لاک ڈاؤن میں نرمی کی مخالفت کر دی ہے. کہتے ہیں کورونا سے اموات بڑھ رہی ہیں تو لاک ڈاؤن میں نرمی کیسے کی جا سکتی ہے. تفصیل احتشام قیانی کی رپورٹ میں دیکھیے. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے حکومت کو پھر نشانے پر رکھ لیا. شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ کورونا سے اموات بڑھ رہی ہیں, ایسے میں لاک ڈاؤن میں نرمی کیسے کی جا سکتی ہے. بولے حکومت نے تو لاک ڈاؤن کیا ہی نہیں. وزیر اعظم کا ایک بیان ایسا نہیں کہ حکومت نے لاک ڈاؤن کیا ہو. جب انفیکشن ریٹ بڑھ رہا ہو, ڈیتھ ریٹ بڑھ رہا ہو, آپ لاک ڈاؤن کو ایز کیسے کر سکتے؟ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کیا کب ہے گورنمنٹ نے. آج تک پرائم منسٹر کی کوئی بیان نہیں ہے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. انہوں نے یہ کہا کہ اشرفیہ نے لاک ڈاؤن لگایا ہے, میں نے نہیں لگایا. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی حفاظتی ضمانت میں توسیع کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ پیش ہوئے. وکلاء نے موقف اپنایا کہ لاک ڈاؤن میں توسیع کے باعث عدالت پیش ہونا ممکن نہیں, ضمانت میں توسیع دی جائے. عدالت نے حفاظتی ضمانت میں 3 ہفتوں کی توسیع کر دی. عدالت نے ایم ڈی پی ایس او کیس میں شریک ملزم سابق سیکرٹری ارشد مرزا کی حفاظتی ضمانت میں توسیع کر دی. عدالت نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو 27 مئی تک متعلقہ عدالت پیش ہونے کا حکم دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس محسن اختر کیانی نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور سابق سیکرٹری ارشد مرزا کی حفاظتی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کی. محکمہ ریلوے نے ٹرین آپریشن کی بحالی کی تیاریاں شروع کر دی. مسافروں ٹرین عملے کے لیے ایس او پیز جاری کر دیے. ٹرین آپریشن بحالی سے قبل اینٹی کرونا انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے 7 مئی کو فل ڈریس ریہرسل کی جائے گی. اس بارے میں بات کریں گے, سعید احمد سعید ہمارے ساتھ ہوں گے. سعید بتائے گا. جی بالکل, لاہور ریلوے ہیڈ کوارٹر نے ٹرین آپریشن کی بحالی کے بعد خصوصی ٹرینوں کے لیے جو نئے ایس او پیز ہیں وہ جاری کر دیے ہیں, اور اس حوالے سے سی ای او ریلوے کی طرف سے ایک مراسلہ جو ہے وہ لاہور سمیت ملک کی 7 ریلوے ڈویژن کے نام ہے وہ جاری کیا گیا ہے. اور ان ایس او پیز کے اندر 3 خصوصی ٹرینوں کی حوالے سے جو ایس او پیز ہیں وہ تیار کی گئے ہیں, اور جن کے اندر ٹرینوں کے اندر خیبر میل, جعفر ایکسپریس, گرین لائن, لاما اقبال ایکسپریس, سکھر ایکسپریس, مہر ایکسپریس سمیت جو تیز گام اور اسلام آباد ایکسپریس ہے یہ ٹرینیں ہیں وہ شامل ہوں گی. اور اینٹی کرونا انتظامات کے حوالے سے 7 مئی کو فل ڈریس ریہرسل ہے وہ کی جائے گی, اور اس حوالے سے جو احکامات ہیں وہ جاری بھی کر دی گئے ہیں. اور ایس او پیز کے مطابق ہی جو ریلوے اسٹیشن پر موجود پلیٹ فارم ہے وہاں پر ہر گھنٹے کے بعد ڈس انفیکشن اسپرے ہے وہ ریلوے انتظامیہ کرے گی, جبکہ ریلوے اسٹیشن پر موجود جو وہاں پر اسٹالز ہیں وہاں پر ٹھیکیدار خود جو ڈس انفیکشن کا عمل ہے وہ دہرائیں گے, اور ٹرین کی ہر بوگی کے داخلی اور خارجی راستے کو جو ہے
وہ الگ الگ رکھا جائے گا، اور اس حوالے سے کمرشل ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ مسافروں کے داخل ہونے کے لیے اور خارج کرنے کے لیے جو اس کے اوپر تمام SOPs ہے وہ جاری کرے گا، جبکہ ٹرین کے اندر ایک AC کلاس، ایک بزنس کلاس اور اکانومی کلاس کمپارٹمنٹ کو جو ہے وہ آئسولیشن وارڈ ہے وہ ڈکلیئر قرار دیا جائے گا، تاکہ مسافروں کو دوران سفر کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے وہاں پر منتقل ہے وہ کیا جا سکے۔ اور یہ SOPs ہیں یہ 30 خصوصی ٹرینوں کے لیے ہے وہ جاری کی گئے ہیں، اور اس حوالے سے CEO ریلوے کی طرف سے جو مراسلہ ہے وہ ملک کی 7 ریلوے ڈویژن کو ارسال کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ ٹڈی دل کراچی پہنچ گیا ہے۔ ضلع ملیر کے علاقوں کاٹھوڑ اور گڈاپ میں ٹڈی دل کے حملے میں فصلوں کو شدید نقصان پہنچا ہے، جس سے کاشتکار پریشانی کا شکار ہو گئے ہیں۔ آزاد نوڑیو ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آزاد، بتائے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، سندھ کے مختلف اضلاع کے بعد میں ٹڈی دل نے کراچی کا علاقہ ہے ملیر کا، جہاں پر بھی حملے شروع کر دیے ہیں، جس کے باعث ملیر کے اس علاقے میں جو فصلیں اگائی گئی ہیں وہ بھی سخت متاثر ہوئی، جس میں خاص طور پر جو ہے کپاس اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سبزیاں اس علاقے میں اکثر ہوتی ہے، سبزی کو بھی سخت نقصان پہنچا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو پھل ہیں ان کے پودوں کو بھی نقصان پہنچایا گیا، جس کے باعث یہاں کے جو کاشتکار ہیں ان کو سخت پریشانی کا سامنا ہے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ اگر فوری طور پر جو ہے فضائی طریقے سے اسپرے نہ کرایا گیا تو مزید جو فصلیں متاثر ہوگی۔ اس وقت جو ہے کاشتکاروں کو اس صورتحال سے دو چار ہونا پڑ رہا ہے اور سخت مشکلات کا بھی سامنا ہے، لیکن اس وقت تک حکومتی سطح پر ٹڈی دل کے خاتمے کے حوالے سے کسی قسم کے کوئی انتظامات دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے آزاد، شکریہ آپ کا۔ IPP اسکینڈل کی رپورٹ پبلک اور انکوائری کمیشن قائم کرنے کا معاملہ، حکومت نے ملک کی تاریخ کے سب سے بڑے مالیاتی اسکینڈل کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ وفاقی کابینہ نے انکوائری کمیشن کا قیام 2 ماہ کے لیے مؤخر کرنے کی منظوری دے دی۔ 5000 ارب روپے کے اسکینڈل کی رپورٹ بھی پبلک کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، آپ کو بتائیں کہ حکومت نے ملک کی تاریخ کے بڑے مالیاتی اسکینڈل کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ کابینہ کی IPP اسکینڈل کی انکوائری کے لیے کمیشن کا قیام 2 ماہ کے لیے مؤخر کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے، جبکہ 5000 ارب کے اسکینڈل کی رپورٹ بھی پبلک کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا گیا ہے۔ IPP اسکینڈل کی رپورٹ پبلک اور انکوائری کمیشن قائم کرنے کے معاملے میں حکومت نے ملک کی تاریخ کے سب سے بڑے مالیاتی اسکینڈل کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ اویس کیانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اویس، بتائے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، جو IPP کا معاملہ آیا تھا، کابینہ نے 21 اپریل کو انکوائری کمیشن قائم کرنے اور اس کی رپورٹ پبلک کرنے کی منظوری دی تھی، لیکن اب ہمارے نہایت ہی معتبر ذرائع بتا رہے ہیں کہ اب حکومت اس سے پیچھے ہو چکی ہے اور 2 ماہ کا وقت دے دیا گیا ہے۔ 2 ماہ کے بعد دوبارہ جو ہے اس پر غور ہوگا کہ اس پہ انکوائری کمیشن بننا ہے یا نہیں بننا۔ اس کے نہایت ہی اہم جو ہمارے ذرائع ہمیں یہ بھی بتا رہے ہیں کہ اس پر بہت سیاسی دباؤ کے ساتھ ساتھ جو چائنا اس پہ جو ہے اس کا بھی ایک پریشر تھا، کیونکہ جو پاور پلانٹ تھے اس میں زیادہ تر چائنیز تھے، اس حوالے سے زیادہ تر یہ پیش اپ ہو رہی ہے۔ لیکن دوسری طرف جو اہم بات ہے کہ IPP مالکان کے ساتھ اس وقت حکومت کی نیگوسیشن جاری ہے، ٹیرف اور اس کے ساتھ جو دیگر معاملات ہیں اس پر IPP کے ساتھ جو ہے بات چیت چل رہی ہے، کیونکہ IPP کے بہت سے رقم جو ہے حکومت کی طرف جو ہے واجب الادا ہے، جو کہ حکومت نے دینی ہے۔ یہ تمام تر معاملات ہیں جس پر اب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ IPP کی جو کمیشن جو بننا تھا اب اس پر جو ہے اس کو مزید ڈیلے کر دیا گیا ہے۔ 2 ماہ بعد جو ہے اس پر غور ہوگا کہ اس کا IPP کی جو انکوائری رپورٹ ہے اس کا آگے کیا کرنا ہے۔ ایک بہت بڑا اسکیم تھا، اس میں بہت بڑے نام آ رہے تھے، حکومتی جو مشیر اس میں معاملے خصوصی جو ہیں وہ اس میں شریک تھے اور ان کا نام آ رہا تھا ڈائریکٹ براہ راست، لیکن اب ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ پاور ڈویژن کی مخالفت اور وزراء کے دباؤ کے بعد اور جو چائنا کے کا بھی اس میں آ رہا ہے کہ اس کا بھی فیکٹر شامل ہے، اس کے بعد جو ہے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ IPP کی جو رپورٹ ہے وہ مزید 2 ماہ تک جو ہے اس کو جو ہے وہ لٹکا دیا جائے۔ ٹھیک ہے ویس، شکریہ آپ کا۔ وفاقی وزیر فخر امام کی زیر صدارت پارلیمانی رہنماؤں کے اجلاس میں بڑا بریک تھرو، قومی اسمبلی کا اجلاس پیر 11 مئی کو طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اجلاس پیر کو سپہر 3 بجے ہوگا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے پریس گیلری کے علاوہ وزیٹرز کو اجلاس میں شرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وفاقی وزیر فخر امام کی زیر صدارت پارلیمانی رہنماؤں کے اجلاس میں بڑا بریک تھرو، قومی اسمبلی کا اجلاس پیر 11 مئی کو طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اسلام آباد کے بیمز ہسپتال میں کورونا کی مشتبہ ڈاکٹر سے ہی کورونا کے مریضوں کا علاج کرانے کا انکشاف ہوا ہے۔ یہ انکشاف ڈاکٹر سروت نے اپنے ویڈیو پیغام میں کیا ہے۔
डॉक्टर सरवत का कहना है कि उसके साथ काम करने वाले एक डॉक्टर में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। मेरे अंदर भी कोरोना की अलामत पाए जाने पर मेरा टेस्ट किया गया, लेकिन मुझे ड्यूटी देने पर भी मजबूर किया गया। आज रिपोर्ट में मेरा कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया है। इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल में कोरोना के मुश्तबा डॉक्टर से कोरोना के मरीजों का इलाज कराने का इंकशाफ हो गया। मेरा नाम डॉक्टर सरवत है। मैं MCH पिम्स में एज ए 4th ईयर रेजिडेंट ड्यूटी कर रही हूँ। यहाँ पर पिछले 3 दिन पहले एक डॉक्टर जो थी वो पॉजिटिव आई थी, जो कि मेरे साथ मेरे ही उसमें काम कर रही थी बैच में, और सडनली उनका कोविड पॉजिटिव आया और मुझे 3 दिन से सिम्टम्स थे, फीवर था, बॉडी एक्स थे और गले में दर्द था। उसके बावजूद मैं ड्यूटी पे आई। ड्यूटी पे मुझे ड्यूटी की मैंने कल, और आज सुबह मेरा टेस्ट मैं मीनवाइल भिजवा चुकी थी और आज सुबह मेरा टेस्ट पॉजिटिव आया है। उससे पहले इंतज़ामिया से रिक्वेस्ट की गई थी कि एक बच्चे का पॉजिटिव आया है, इस MCH को और इस जगह को सील किया जाए और उसका कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग की जाए। बट एडमिनिस्ट्रेशन की नाअहली और एडमिनिस्ट्रेशन की पुअर कंसंट्रेशन और एडमिनिस्ट्रेशन की बहुत ही पुअर मैनेजमेंट की वजह से ना उन्होंने इस डिपार्टमेंट को सील किया, ना इन्होंने कोई स्टेप लिया। हमें मजबूरन ड्यूटीज़ करनी पड़ी, हमें आना पड़ा और हमें यहाँ पे अपने दूसरे लोग भी हमारी वजह से इन्फेक्ट हुए। कोरोना की शिकार डॉक्टर सरवत का बयान सामने आने के बाद पिम्स हॉस्पिटल इंतजामिया ने MCH को सील कर दिया है। कोरोना केसेस सामने आने पर MCH को 1 हफ्ते के लिए सील कर दिया गया। MCH में 2 डॉक्टर्स और अमले में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। आपको अपडेट कर रहे हैं। कोरोना के शिकार डॉक्टर सरवत का बयान सामने आने के बाद पिम्स हॉस्पिटल की इंतजामिया ने MCH को सील कर दिया है। कोरोना केसेस सामने आने पर MCH को 1 हफ्ते के लिए सील कर दिया गया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की कोरोना के खिलाफ विफाकी हुकूमत की पॉलिसीज पर शदीद तनकीद। कहते हैं विफाकी हुकूमत का इकनॉमिक बेल आउट पैकेज न आने से लॉकडाउन में नरमी हुई और वबा फैल गई, जबकि सिंध हुकूमत के आवाम को दिए गए रिलीफ पैकेज पर गवर्नर दस्तखत ही नहीं कर रहे। बिलावल भुट्टो का कहना था कि हम कहते हैं सिर्फ सिंध ही नहीं बल्कि विफाक तमाम सूबों की मदद करे, लेकिन तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में भी कुछ नहीं कर रही, जहां के आवाम ने उन्हें मैंडेट दिया। पीपल्स पार्टी डॉक्टर्स फोरम के वीडियो लिंक इजलास में बिलावल भुट्टो ने कहा कि हम कोरोना लड़ने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ को कौमी हीरो समझते हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की कोरोना के खिलाफ विफाकी हुकूमत की पॉलिसीज पर शदीद तनकीद। वो कहते हैं विफाकी हुकूमत का इकनॉमिक बेल आउट पैकेज न आने से लॉकडाउन में नरमी हुई। कोरोना वायरस की तशखीस के लिए सिंध हुकूमत ने एक और अहम कदम उठा लिया। अब शहरी एक फ़ोन कॉल पर घर पर ही अपना टेस्ट करा सकते हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत कहते हैं कि कोरोना के खिलाफ जंग के 90% अखराजात सूबाई हुकूमत खुद बर्दाश्त कर रही है। इमरान खान अवाम के नहीं सरमायादारों के वजीर आजम हैं। सिंध के अंदर 85 से 90% टेस्ट जो है उसके अखराजात सिंध हुकूमत बेयर कर रही है। इवन जो प्राइवेट अस्पताल में टेस्ट हो रहे हैं, जैसे इंडस अस्पताल इसकी मिसाल है, उसकी किटें सिंध हुकूमत ने प्रोवाइड की है, वो टेस्टिंग फैसिलिटी हमने प्रोवाइड की है, तो ताकि शहरियों को बर्डन ना हो, शहरियों को परेशानी ना हो, इसलिए तकरीबन 90% टेस्टिंग सूबा सिंध के अंदर जो है उसके अखराजात सिंध हुकूमत बेयर कर रही है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना है कि ये वक्त सियासत का नहीं है। मुश्किल हालात में तमाम सियासतदानों को एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा। लोगों का बड़ी तादाद में सड़कों पर आना दुरुस्त नहीं है। आपको बता रहे हैं कि गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना है कि ये वक्त सियासत का नहीं है, जबकि मुश्किल हालात से मुल्क गुजर रहा है और इन मुश्किल हालात में तमाम सियासतदानों को एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा। जबकि उनका ये भी कहना था कि लोगों का इस तरह बड़ी तादाद में सड़कों पर आना दुरुस्त नहीं है। कोरोना वायरस फैलने का खदशा ज़्यादा है। आपको अपडेट कर रहे हैं। गवर्नर पंजाब ने ये कहा था और आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि DPO शेखुपुरा गाजी सलाहुद्दीन कोरोना के खिलाफ सरगर्म है। गाजी सलाहुद्दीन ने फ्रंट लाइन पर ड्यूटी देने वाले अहलकारों के साथ खानपुर नहर नाका पर रोज़ा अफ्तार किया और उन्हें शाबाश भी दी।
सूबाई वजीर मियां खालिद महमूद ने भी नाके पर मौजूद पुलिस जवानों से मुलाकात की और अफ्तारी में शरीक हुए। उनका कहना था कि वो मुश्किल की इस घड़ी में ड्यूटी देने वाले अहलकारों को सलाम पेश करते हैं। ये मनाजिर भी आप देख रहे हैं। DPO शेखुपुरा गाजी सलाहुद्दीन कोरोना के खिलाफ सरगर्म है। गाजी सलाहुद्दीन ने फ्रंट लाइन पर ड्यूटी देने वाले अहलकारों के साथ खानपुर नहर नाके पर रोज़ा अफ्तार किया और उन्हें शाबाश थी। और सूबाई वजीर मियां खालिद महमूद ने भी नाके पर मौजूद पुलिस जवानों से मुलाकात की और अफ्तारी में शरीक भी हुए। उनका कहना था कि वो मुश्किल की इस घड़ी में ड्यूटी देने वाले अहलकारों को सलाम पेश करते हैं। ट्वेंटी4 न्यूज़ की खबर पर पंजाब हुकूमत का एक्शन। लॉकडाउन से बेरोजगार फनकारों को 15 से 20 हज़ार रुपए देने का ऐलान कर दिया गया।